आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं मोहम्मद अम्मार। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सदर नशीनों की कुल हिंद 82वीं कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास से खिताब किया है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत भारत के लिए महज निजाम हुकूमत नहीं है, बल्कि ये हमारी फितरत और खून में दाखिल है और हमारी जिंदगी का एक हिस्सा है। 20 महीने के बाद करतारपुर रास्ता आज से फिर खुल गया है। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि इस फैसले से जाहिर हो जाता है कि मोदी सरकार श्री गुरु नानक देव और सिख तबके को जबरदस्त अहमियत देती है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह आज झांसी में आजादी का अमृत महोत्सव के एक हिस्से के तौर पर राष्ट्र रक्षा समर्पण का इफ्तिताह करेंगे। मुल्क में अब तक कोविड से बचाव के 113 करोड़ 68 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं और अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे थॉमस वेस्ट ने नई दिल्ली में कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल और उमूर खारजा के सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला से बातचीत की है। जैसा कि आप जानते हैं, भारत ने कोविड से बचाव के 100 करोड़ टीके लगाकर तारीख साज कारनामा अंजाम दिया है। आकाशवाणी उन सभी डॉक्टरों, नर्सों, पेश रहने वाले कारकुनों और उन तमाम लोगों को सलाम पेश करता है जिन्होंने टीका लगवाया और इस कामयाबी को मुमकिन बनाया। इसके साथ साथ हमें ये याद रखना चाहिए कि कोविड के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। आपसे अपील है कि जल्द से जल्द दोनों टीके लगवाएं, गफलत न बरतें और ये 3 आसान तरीके अपनाएं। चेहरे पर मास्क लगाएं, 2 गज की दूरी बरकरार रखें और हाथ और चेहरा साफ रखने पर खास ध्यान दें। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि जमहूरियत भारत के लिए महज एक निजाम हुकूमत नहीं है, बल्कि ये हमारी फितरत और खून में दाखिल है और जिंदगी का एक हिस्सा है। उन्होंने ये बात मुल्क के कानून साज इदारों के सदर नशीनों की कुल हिंद 82वीं कॉन्फ्रेंस से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खिताब करते हुए कही। ये कॉन्फ्रेंस शिमला में मुनक़िद हो रही है। जनाब मोदी ने कहा कि हमें आने वाले बरसों में मुल्क को नित नई बुलंदियों तक ले जाना है और गैर मामूली मकासद को पूरा करना है और ये मकासद सबका प्रयास से ही हासिल किए जा सकते हैं। वजीर आजम ने कहा कि हमारी पॉलिसियों और कवानीन का मकसद एक भारत श्रेष्ठ भारत को मुस्तहकम करना होना चाहिए। सबसे अहम बात यह है कि ऐवान में हमारा तर्ज अमल भारत की अक़दार के हम आहंग हो और ये हम सब की जिम्मेदारी है। वजीर आजम ने तजवीज़ किया कि साल में अवामी नुमाइंदों के लिए ऐवान में 3-4 दिन मखसूस किए जा सकते हैं ताकि मुआशरे के लिए कोई खास काम किया जा सके और समाजी जिंदगी के इस पहलू के बारे में मुल्क के अवाम को बताया जाना चाहिए। वजीर आजम ने एक मुल्क एक कानून साजिया का नजरिया भी पेश किया। उन्होंने कहा कि पोर्टल न सिर्फ हमारे पार्लिमानी निज़ाम को दरकार जरूरी टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देता है, बल्कि मुल्क के तमाम जमहूरी यूनिटों को मिलाने के लिए भी काम करता है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल तीसरे पहर 4 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए दवा साजों की पहली आलमी इनोवेशन समिट का इफ्तिताह करेंगे। इसका मकसद भारत और दुनिया की मुख्तलिफ दवासाज कंपनियों और दूसरे मुतल्लिका इदारों वगैरह को यकजा करना है। इसके अलावा इस मौके पर भारत की दवासाजी की सनत के मौकों को उजागर किया जाएगा, जिसके फन्ने फूरने की जबरदस्त सलाहियत और इम्कानात मौजूद हैं। 20 महीने के बाद करतारपुर रास्ता आज से फिर खुल गया है। अटारी वाघा सरहद के इस रास्ते से सिख यात्री वीजा के बगैर पाकिस्तान में करतारपुर गुरुद्वारा जा सकेंगे। मरकज ने जुमे को गुरु नानक देव जी के यौम पैदाइश गुरु पर्व से पहले कल ये रास्ता खोले जाने का ऐलान किया था। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि इस फैसले से जाहिर हो जाता है कि मोदी सरकार गुरु नानक देव जी और सिख तबके को किस कदर अहमियत देती है और ताजीम की नजर से देखती है। जनाब शाह ने कहा कि मुल्क जुमे को श्री गुरु नानक देव जी का प्रकाश उत्सव मनाने के लिए पूरी तरह तैयार है और करतारपुर साहिब का रास्ता खोल देने के मोदी सरकार के फैसले से मुल्क भर में मसरत की लहर दौड़ गई है और खुशियां दोबाला हो गई हैं। इस रास्ते को खोले जाने के महज 4 महीने बाद कोविड-19 की वजह से मार्च 2020 में बंद कर दिया गया था। हाल ही में पंजाब के बीजेपी रहनुमाओं के एक वफ्द ने वजीर आजम से दरखास्त की थी कि इस रास्ते को फिर से खोला जाए। इसी के मद्देनजर ये फैसला किया गया है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह झांसी में आज आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के तौर पर राष्ट्र रक्षा समर्पण पर्व का इफ्तिताह करेंगे। इस 3 रोजा पर्व का एहतमाम वजारत दिफा उत्तर प्रदेश सरकार के साथ मिलकर कर रही है।
تقریب کے دوران وزارت دفاع بہت سی اسکیموں کو باقاعدہ طور پر قوم کے نام وقف کرے گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی جمعے کو وزارت دفاع کے بہت سے نئے اقدامات کا آغاز کریں گے جو رانی لکشمی بائی کا یوم پیدائش بھی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں جاری ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 113 کروڑ 68 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ کل 67,82,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر سے 10,000 سے زیادہ نئے معاملات کی اطلاع ملی ہے۔ ملک میں صحتیابی کی شرح 98.28% ہو گئی ہے، جو پچھلے سال مارچ کے بعد سے سب سے زیادہ ہے۔ افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے تھومس ویسٹ نے کل نئی دلی کا دورہ کیا اور قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال اور خارجہ سیکریٹری ہرش وردھن شرنگلا سے ملاقات کی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ بات چیت میں افغانستان کے تازہ حالات پر خاص توجہ دی گئی۔ موضوعات میں نئی دلی میں افغانستان کے بارے میں حال ہی میں منعقدہ قومی سلامتی کے مشیروں کی علاقائی سلامتی سے متعلق مذاکرات، افغانستان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دی جانے والی امداد سے متعلق عالمی کوششوں میں تال میل، علاقائی سلامتی کے معاملات اور باہمی دلچسپی کے دیگر دو طرفہ اور بین الاقوامی معاملات شامل ہیں۔ ایک ٹویٹ میں وزارت خارجہ کے ترجمان ارندم باگچی نے کہا ہے کہ جناب ویسٹ اور جناب شرنگلا نے افغانستان کے تازہ حالات اور مشترکہ دلچسپی کے معاملات پر تبادلہ خیال کیا۔ قبائلی امور کے مرکزی وزیر ارجن منڈا نے آج نئی دلی کے دلی ہاٹ میں بھگوان برسا منڈا کے پوتے سکھرام منڈا کی موجودگی میں ٹرائیفیڈ آدی مہوتسو کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر جناب منڈا نے بھگوان برسا منڈا کی قربانی اور ان کے گراں قدر تعاون کو یاد کیا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ انہوں نے جنگلوں میں قبائلیوں کو متحد کیا اور آزادی کے لیے لڑائی لڑی۔ انہوں نے کہا کہ ہر ملک ترقی کے لیے کلچر اور مالا مال ثقافتی ورثے سے توانائی حاصل کرتا ہے اور کوئی بھی ملک اس کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا ہے۔ جناب منڈا نے کہا کہ حکومت قبائلیوں کے لیے مزید مواقع اور روزگار پیدا کرنے کے لیے کام کر رہی ہے اور انہیں بااختیار اور خود کفیل بنا رہی ہے۔ اس موقع پر اولمپک میں میڈل یافتہ باکسر اور پدم وبھوشن MC میری کوم کو ٹرائیفیڈ آدی مہوتسو کا برانڈ ایمبیسڈر قرار دیا گیا۔ 15 روزہ آدی مہوتسو میں 26 ریاستوں کے 1000 قبائلی دستکار حصہ لے رہے ہیں اور اپنے پروڈکٹس کی نمائش کر رہے ہیں۔ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما نے شمال مشرقی حصے کی تمام ملیٹنٹ تنظیموں پر زور دیا ہے کہ وہ تشدد ترک کر دیں اور اصل دھارے میں شامل ہو جائیں۔ انہوں نے آج باسکا ضلع میں اخباری نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ تشدد کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ سرما نے مزید کہا کہ کئی تنظیمیں پہلے ہی امن کے عمل میں شامل ہو چکی ہیں اور امید ظاہر کی کہ شمال مشرق کے باقی گروپ بھی اسی راستے پر چلیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے یونائیٹڈ لبریشن فرنٹ آف آسام انڈیپینڈنٹ کی جانب سے کارروائیاں نہ کرنے کی مدت بڑھانے کے اعلان کا خیر مقدم کیا۔ اس تنظیم کے سربراہ پریش بروا نے اعلان کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ آسام کی بیشتر ملیٹنٹ تنظیمیں پہلے ہی اصل دھارے میں شامل ہو چکی ہیں اور پریش بروا سے بات چیت کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ ریزرو بینک آف انڈیا RBI کے گورنر شکتی کانت داس نے کرپٹو کرنسی کے معاملے پر سنجیدگی کے ساتھ تبادلہ خیال کرنے کے لیے کہا ہے۔ کل اسٹیٹ بینک آف انڈیا کے اکنامک کنکلیو سے خطاب کرتے ہوئے جناب داس نے کہا کہ RBI کو کلی معاشی اور مالیاتی استحکام کے نقطۂ نظر سے کرپٹو کرنسی کے لیے شدید تشویش نظر آتی ہے، لہذا اس معاملے پر مزید معلومات سے بھرپور بحث کی ضرورت ہے۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے صدر نشینوں کی کل ہند 82ویں کانفرنس کے افتتاحی اجلاس سے خطاب کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جمہوریت بھارت کے لیے محض نظام حکومت نہیں ہے بلکہ یہ ہماری فطرت اور خون میں داخل ہے اور ہماری زندگی کا ایک حصہ ہے۔ 20 مہینے کے بعد کرتارپور راستہ آج سے پھر کھل گیا ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ اس فیصلے سے ظاہر ہو جاتا ہے کہ مودی سرکار شری گرو نانک دیو جی اور سکھ طبقے کو زبردست اہمیت دیتی ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ آج جھانسی میں آزادی کا امرت مہوتسو کے ایک حصے کے طور پر راشٹر رکشا سمرپن کا افتتاح کریں گے۔ ملک میں اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 113 کروڑ 68 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں اور افغانستان کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے تھومس ویسٹ نے نئی دلی میں قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال اور امور خارجہ کے سیکریٹری ہرش وردھن شرنگلا سے بات چیت کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔